السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما۔ وبشر الذین، اور خوشخبری دیجئے ان لوگوں کو آمنوا جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور صالح اعمال کیے، ان بے شک لہم ان کے لیے جنات باغات ہیں تجری چلتی ہیں من تحتها الانہار ان کے نیچے نہریں، کلما جب کبھی رزقو رزق دیے جائیں گے، منہا اس میں، من الثمراتی پھلوں سے، رزقا رزق، قالو کہیں گے ھذا الذی یہ تو ایسا ہے، رزقنا جو رزق دیے گئے ہم، من قبل جیسے پہلے، وَأُوتُوا اور جو ان کے پاس آئے گا، بھی ساتھ اس کے متشابہات ملتا جلتا، وَلَهُمْ اور ان کے لیے فیہا اس میں، ازواج بیویاں ہوں گی، مطہرۃ پاکیزہ، وَهُمْ اور وہ فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ ان اللہ بے شک اللہ، لا یستحیی نہیں
शर्माता, अन यज़रिबा ये कि बयान करे, मसलम मिसाल, मा बाऊज़तन जो भी मच्छर, फमा बस जो फौकहा उससे भी कम तर या उससे भी ऊपर, फम्मल्लज़ीना बस जो लोग आमनु ईमान लाए, फयालमूना पस वो जानते हैं, अन्नहु बेशक वो हक़्क़ुन हक है, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, वाम्मल्लज़ीना और जो लोग कफरू काफर हुए, फयकूलूना पस वो कहते हैं, माजा क्या अराद अल्लाह इरादा है अल्लाह का, बिहाजा साथ इस मसला मिसाल के, युजिल्लु वो गुमराह करता है, बिही इसके साथ, कसीरा बहुतों को, व यहदी और हदायत देता है, बिही इसके साथ, कसीरा बहुतों को, वमा युजिल्लु और नहीं वो गुमराह करता, बिही इसके साथ, इल्लल फासिकीन मगर फासिकीन को, अल्लज़ीना यनकुज़ूना तोड़ते हैं, अहदल्लाही अल्लाह के अहद को, मिन बाद मीसाकिही इसके कि उन्होंने पक्का वादा किया उसका, इसके बाद के उसका उन्होंने पक्का वादा किया, मीसाक पक्का वादा, वयक्ताऊना और काट देते हैं, मा अमर अल्लाह जो हुक्म दिया अल्लाह ने, बिही साथ इसके, अयूसाला ये कि उसको मिलाएं, वयुफ्सिदूना और फसाद करते हैं, फिल अर्ज़ी जमीन में, उलाइका यही लोग हैं, हुमुल खासिरून जो कि नुकसान उठाने वाले हैं, हसारा पाने वाले हैं, कीफा क्यों कर तकफुरूना तुम कुफर करते हो, बिल्लाही अल्लाह के साथ, व कुंतुम और हो थे तुम, और थे तुम, अमवातन मुर्दा, फाहयाकुम पर जिंदा किया तुमको, सुम्मा फिर युमीतुकुम वो मारेगा तुमको, सुम्मा फिर युहयीकुम वो जिंदा करेगा तुमको, सुम्मा फिर इलैही उसी की तरफ तुरजाऊन तुम्हें लौटना है, हुवल्लज़ी वही जात है जिसने खलक़ पैदा किया, लकुम तुम्हारे लिए, मा फिल अर्ज़ी जो कुछ जमीन में है, जमीआ सारे का सारा, सुम्मा इस्तवा फिर मुतवज्जा हुआ, इला समा या आसमान की तरफ, फसव्वाहुन्ना पस सीधा किया उनको, सब असमावात इन सात आसमान, वहुआ वो बिकुल्लि शैइन हर चीज के साथ, अलीम इल्म रखता है, खूब जानता है। जी तो ऐसा कि थोड़ा सा एक हम पीछे कल वाले सबक को भी देखते हैं और उसको दोहराते हैं, लेकिन उससे पहले एक चीज चाहिए कि मैं इधर जो है ना साथ में क्लास होस्ट कर रहा होता हूँ, तो उसके लिए मुझे जो है वो पार्टिसिपेंट वाला एरिया भी देखना पड़ता है। तो अगर तो कोई वॉलंटियरली इसके लिए हो रेडी कि क्लास के सीआर के तौर पे वो काम करे, तो ये वाला जो है वो को होस्ट बना के तो उसको जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है, ताकि उसमें किसी का कोई माइक ऑन रह जाता है, किसी का कोई कैमरा ऑन रह जाता है, या दरमियान में कोई बात किसी का सवाल चैट के अंदर आता है, वो उधर ही उसी जगह पे पूछने वाला याद दहानी करने वाला होता है, तो वो याद दहानी कर दे। तो इस सिलसिले में वॉलंटियरली हर कोई जो भी, असल में ये चीज है फिर उसकी जिम्मेदारी बढ़ जाएगी, ना तो वो फिर कोई छुट्टी कर सकेगा और ना फिर जो है जाहिर बात है टाइम पे आना पड़ेगा। जैसे अगर क्लास का टाइम 8 बजे था तो 8 बजे मैं अकेला बैठा इंतजार कर रहा था, फिर आहिस्ता आहिस्ता एक एक दो दो करके जो है वो आते गए। तो इस सिलसिले में जो है ना मुझे ये अभी हाथ खड़े हैं, मुझे वो बता दीजिएगा ग्रुप के अंदर, तो इंशाल्लाह फिर उसका अनाउंस कर दिया जाएगा और इस चीज को फिर देखा जाएगा। तो देखते हैं जी कल का हम सबक जो है वो देखते हैं। अच्छा हाथ खड़ा किया क्वेश्चन के लिए ट्रस्टेड टीवी ने या इंटरेस्टेड होने के लिए? चला चलें देखते हैं हम, पहले कल का थोड़ा सा सबक रिवाइज कर लेते हैं। आज का सबक थोड़ा सा जो है वो लेंथी है, लेकिन इतना भी नहीं है, उसमें चीजें जो है वो रिवाइज हो रही हैं। ठीक है, इंटरेस्टेड, ठीक है।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایہا الناس عبدو اے لوگو عبادت کرو ربکم الذی اپنے رب کی الذی جس نے خلقکم پیدا کیا تم کو والذین اور وہ لوگ من قبلکم جو تم سے پہلے تھے یعنی تمہیں بھی پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا اور عبادت کرنے کا بولا کیوں لعلکم تاکہ تم تتقون متقی بن جاؤ پرہیزگار بن جاؤ بچ جاؤ ڈر جاؤ الذی وہی ذات ہے جس نے جعل کیا لکم الارض تمہارے لیے زمین کو فراشن بچھونا والسماء اور آسمان کو بناء چھت وانزل اور اتارا من السماء آسمان سے ماء پانی فاخرج پھر نکالا بھی اس کے ساتھ من الثمرات پھلوں کو رزقاً رزق ہے لکم تمہارے لیے فلا تجعلوا پس نہ تم بناؤ للہ اللہ کے ساتھ اندادن شریک وانتم اور ہو تم تعلمون علم رکھتے جانتے وان کنتم اور اگر ہو تم فی ریبن کسی شک میں مما اس چیز میں نزلنا اتاری ہم نے علی عبدنا اپنے بندے کی طرف فاتو پس لے آؤ بصورت کوئی صورت میں مثلہ اس طرح کی وَدْعُوا اور پکار لو شہداءکم اپنے ہم نواؤں کو اپنے مددگاروں کو من دون اللہ اللہ کے سوا ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں فَإِن لَمْ پس اگر نہ تفعلوا تم کر سکو گے ولن تفعلوا اور ہرگز نہ تم کر سکو گے فاتقوا النار التی پس بچ جاؤ آگ سے جو وقودها الناس ایندھن ہے جس کے لوگ والحجارہ اور پتھر اعدت تیار کی گئی ہے للکافرین کافروں کے لیے اور ادھر سے آج کا سبق سٹارٹ ہو رہا ہے پہلے جو ہے وہ پچھلے سبق میں کل کے سبق میں یہ بولا گیا کہ پیچھے ہم نے سورۃ بقرہ میں جو 3 قسمیں لوگوں کی دیکھی جن میں مومنین تھے متقین تھے پھر کافرین تھے پھر اس کے بعد جو ہے وہ کیا تھے منافقین تھے تو ان سب کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ نے یا ایھا الناس عبدوا یا ایھا الناس کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا اور جس جگہ کے اوپر بھی ایک روایت میں آتا ہے یا ایھا الناس اللہ تعالیٰ جو ہے مخاطب کرتے ہیں وہ مکی آیت ہوتی ہے یعنی ہجرت سے پہلے کی آیت ہوتی ہے اور جس جگہ کے اوپر یا ایھا الذین آمنوا سے مخاطب ہوتے ہیں وہ ہجرت کے بعد کی یعنی مدنی آیت ہوتی ہے تو اس میں پھر ان کا بیان کرنے کے بعد ان کو جو ہے وہ بتائی توحید اللہ تعالیٰ نے اپنا پیغام پہنچایا کہ اپنے رب کی عبادت کرو رب وہ ہے جس نے تمہیں اور تم سے پہلے تمام لوگوں کو پیدا کیا اور اسی نے ہی تمہارے لیے زمین کو فرش بنا دیا آسمان کو چھت بنا دیا آسمان سے پانی اتار دیا اس پانی سے تمہارے لیے پھل پیدا کیے جن کو تم کھاتے ہو تو تمہارا حق کیا بنتا ہے تمہارا حق یہ بنتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور اس چیز کو تم خوب اچھی طرح جانتے ہو کہ یہ سارے کام تمہیں بھی اللہ نے پیدا کیا زمین و آسمان کو بھی اللہ نے بنایا اور پھر اللہ تعالیٰ نے جیسا کہ سورۃ البقرہ کو سٹارٹ کرتے ہوئے بولا تھا کہ اس کتاب میں کوئی شک نہیں اللہ تعالیٰ نے وہ یاد دہانی کے طور پہ بتایا کہ اگر کسی کو شک ہے تو وہ جس کو اپنی مدد کے لیے اللہ کے علاوہ بلا سکتا ہے وہ بلا لے اور بلانے کے بعد صرف اور صرف ایک صورت اس طرح کی بنا کے لے آئے اگر آپ نے وعدے میں سچے ہیں پھر ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہہ دیا کہ تم ایسا کر نہیں سکو گے اور ہرگز ایسا نہیں کر سکو گے تو اس لیے اس آگ سے بچ جاؤ جس آگ کا ایندھن جو ہے لوگ اور گندک کا پتھر اور یہ تیار کس لیے کی گئی ہے آگ جہنم یہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے تو جب کافروں کا منافقین کا بتا دیا کہ ان کے لیے یہ ٹھکانہ یہ ہے تو اس کے بعد جو تیسری قسم مومنین کی لوگوں کی بیان ہوئی تھی متقین کی تو اس کے لیے کیا ہے آج کے سبق میں اس کے لیے ہے کہ وبشر الذین اور خوشخبری دے دیجئے ان لوگوں کو آمنو جو ایمان لے کے آئے یعنی جو مومنین ہیں ان کو خوشخبری دے دیجئے اور خوشخبری دینے کب ہے جب ایمان لے آئیں تبھی سے خوشخبری سٹارٹ ہو جائے گی نہیں ایسا نہیں ہے
कल भी जैसे हमने जिक्र किया था कि उइद्दत लिल काफिरीन, काफिरों के लिए तैयार की गई जहन्नुम है, लेकिन जब मोमिनीन भी कोई कुफर वाला अमल करेंगे तो उनको भी उस जहन्नम में अजाब देकर पाको साफ करने के बाद फिर हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में भेजा जाएगा। तो आज के सबक में वाजे इस आयत में बयान कर दिया गया कि मोमिनीन को खुशखबरी दे दीजिए, और कौन से मोमिनीन को खुशखबरी दे दीजिए? वो आमिलुस सालिहात, जिन्होंने ईमान लाने के बाद नेक अमाल भी किए। ठीक है, सिर्फ ईमान लेके आना अल्लाह ताला के ऊपर काफी नहीं है, बल्कि ईमान के बाद अमले सालेह करना लाजमी है। तो अमले सालेह कब तक करने हैं? एक दिन करने हैं, आधा घंटा करने हैं, 5 मिनट करने हैं, 10 मिनट करने हैं, या जब तक आखिरी सांस निकलती नहीं आपकी जिस्म में रूह मौजूद है तब तक अल्लाह के जितने भी हैं अल्लाह के साथ ईमान लाने के साथ साथ नेक अमाल करते रहना है। तो फिर उसके लिए खुशखबरी क्या है? वो खुशखबरी ये है, अन्ना, बेशक इस चीज में किसी किस्म का कोई शक नहीं है, कोई शुबा नहीं है, लहुम, उनके लिए जन्नातिन, बागात हैं, जन्नतें हैं। कैसी जन्नतें हैं? जन्नतों की तारीफ भी बयान कर दी गई। तजरी मिन तहतिहल अनहार, जिनके नीचे जो है वो नहरें बहती हैं। ये हर एक की एक आइडियल सिचुएशन होती है। कोई भी सोसाइटियां बन रही होती हैं, उसके अंदर मकान देखने के लिए सबसे पहले लोकेशन देखी जाती है। लोकेशन देख के ये देखा जाता है इसमें ग्रीनरी हो, सामने वाटरफॉल हो, फुला हो, ये चीजें देखी जाती हैं। तो इन्हीं चीजों को मद्देनजर रखते हुए ये हर एक की ख्वाहिश भी होती है। अक्सर वो एक, जैसे आजकल गर्मियों का मौसम चल रहा है, वो सोच रहा होता है ये हमारे पास कोई नहर बहती हो, हम उसमें नहाते, अपने आप के लिए ठंडक महसूस करते। वैसे भी टेक्निकल साइंस के अंदर देखा जाए तो जिस जगह के ऊपर ये सब्जा या ये पानी वगैरह की नहरें, दरिया वगैरह होते हैं, उधर एक खास किस्म की राहत, ठंडक और आराम होता है। उसी मुनासबत से अल्लाह ताला ने बताया कि उनके लिए खुशखबरी है कि उनको जन्नतें हैं। कौन सी जन्नतें हैं? वो जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं। फिर अब हर बंदे की ख्वाहिश क्या होती है? इंसान की लज्जत की 3 ख्वाहिशात हैं। एक ख्वाहिश है जी कि उसका घर हो, दूसरा अच्छा खाने को हो, अच्छी रहन सहन वाली बीवी हो, अहल हो। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल्लमा, जब कभी रुज़ी को रिज़्क दिए जाएंगे, मिनहा, उस जन्नत के अंदर, यानी वो उन बागात के अंदर जब भी रिज़्क दिए जाएंगे तो रिज़्क किस चीज का होगा? मिन समरातिन, फलों का, समरात का, रिज़्क का रिज़्क होगा। यानी रहने के लिए अच्छे से अच्छा ठिकाने की खुशखबरी दे दी कि जन्नात होंगे, बागात होंगी, ऐसी जन्नात जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। फिर ये बता दिया कि उनके अंदर खाने के लिए समरात होंगे। तो फिर साथ में जब ये सम्राट जन्नती को मिलेंगे तो वो क्या बोलेगा? वो बोलेगा, कालू, कहेंगे, हाज़ल लज़ी, ये तो वैसा ही है जैसे रुज़िकना, दिया गया था हमें, रिज़्क दिया गया था हमें, मिन कब्लु, इससे पहले। यानी दुनिया में जिस तरह का फल उनको दिया गया था वो समझेंगे कि ये बिल्कुल वैसा ही फल है। लेकिन वऊत, वो जो दिया गया भी साथ उसके मुताशाबिहा, मिलता जुलता है, मुताशाबे है, यानी उसकी शक्लो सूरत जो है वैसी ही होगी, उसके नाम जैसे सेब है, लेकिन उसका जायका ना तो किसी ने चखा है और उसका बयान भी हो नहीं सकता। वो सिर्फ जन्नत की ही है और स्पेशलिटी है उसकी। लेकिन जब ये नेमत मिलेगी उनको तो ये नेमत खाने वाली लेके वो जन्नती लोग यही कहेंगे, ये तो बिल्कुल वैसी ही है जैसी कि हमें पहले भी ये दुनिया में दी जा चुकी है। वलहुम, और उनके लिए फीहा, उसमें,
یعنی اس جنت میں ازواجن جوڑے ہوں گے، بیویاں ہوں گی. کون سی بیویاں ہوں گی؟ مطہراتن پاکیزہ بیویاں ہوں گی. یعنی پاکیزگی کس لحاظ سے ہوگی؟ ظاہری لحاظ سے بھی پاکیزگی ہوگی، باطنی لحاظ سے بھی پاکیزگی ہوگی. ظاہری لحاظ سے پاکیزگی سے مراد یہ ہے کہ نہ ان کو کوئی پخانہ ہوگا، نہ کوئی بولو براز ہوگا، نہ کوئی تھوک ہوگی، نہ کوئی پسینہ ہوگا. یعنی جس قسم کی بھی ظاہری جو ہے وہ کہہ لیں وہ پاکیزہ ہوں گی، ظاہری بھی جتنی چیزیں ہیں ان سے بھی پاکیزہ ہوں گی، اور اسی طرح باطنی چیزوں سے بھی پاکیزہ ہوں گی. یعنی نہ ان میں کسی قسم کا کوئی جھوٹ ہوگا، نہ کوئی کسی قسم کا فریب ہوگا، نہ دل کے اندر کسی قسم کا کوئی میل ہوگا. یعنی ظاہری طور پہ بھی اور باطنی طور پہ بھی مطہراتن پاکیزہ ہوں گی. وہم اور وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. یعنی ادھر ہم دنیا کے لحاظ سے اگر دیکھیں تو ہمیں دنیا میں کوئی اس طرح کی آسائش انسانی لذت کے لیے مل بھی جاتی ہے، اچھا گھر مل بھی جاتا ہے، تو اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی کہ پتہ چلے کوئی خاندانی لڑائی جھگڑوں کے اندر وہ مکان چھوڑنا پڑ گیا، یا کہیں اگر آپ کرائے کے مکان پہ رہ رہے ہیں تو اس کے مالک نے کہہ دیا کہ اب ٹھیک ہے آپ اس کو خالی کر دیں، اس کے اندر بڑی راحت تھی، بڑا سکون تھا. اور دوسری چیز، جب ہمیں اچھے سے اچھا کھانے کو مل رہا ہوتا ہے، کبھی ہم پیزے کھا رہے ہیں، کبھی ہم جو ہے وہ اچھے سے اچھا پھل فروٹ کھا رہے ہیں، اپنی من پسند چیزیں کھا رہی ہیں، لیکن ان کی ہمیشگی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. آج ہم کھا رہے ہیں، کل کو ہو سکتا ہے مہنگائی اتنی ہو جائے ہماری پہنچ میں نہ ہو. آج تو ہمیں کسی نے دعوت دے کے کھلا دیا، کل ہو سکتا ہے کوئی دعوت نہ دے اور نہ کھلا سکے. تو یعنی ایک ڈر سا لگا رہتا ہے. پھر اس میں یہ ہے کہ اگر بیویاں جوڑے نیک ہیں تو وہ آج ہی نیک ہیں، کیا پتا کل کو شیطان ان کو ورگلا دے، کوئی لڑائیاں ہو جائیں. یعنی سکون نہیں ہے. لیکن اس خوشخبری کے اندر وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، یہ جتنی نعمتیں ہیں، جتنی خوشخبریاں ہیں، جتنی راحتیں ہیں، یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہیں. تو اس آیت کو ایک دفعہ پھر دوبارہ سے ہم دیکھتے ہیں. سبق چاہے ہمارا تھوڑا ہو، بات سمجھ آ جائے، سبق یاد ہو جائے، اتنا آسان ہے. لیکن چونکہ جو ٹاپک کے لحاظ سے بنتا ہے وہ تو تھوڑا لمبا بنتا ہے، وہ ہم نے دیکھا بھی ہے. وَبَشِّرِ الَّذِينَ، اور خوشخبری دیجیے ان لوگوں کو، آمنو جو ایمان لائے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور ایمان لانے کے بعد نیک اعمال کیے، أَنَّ لَهُمْ بے شک ان کے لیے جنات باغات ہیں، تجری چلتی ہیں، من تحتها الانہار اس کے نیچے نہریں، کلما جب کبھی رزقو رزق دیے جائیں گے، منہا اس سے، من ثمراتن پھلوں سے، رزقا رزق، قالو کہیں گے، ھذا الذی یہ تو وہی ہے، رزقنا رزق دیے گئے ہم، من قبل اس سے پہلے، وَأُوتُوا بِهِ متشابہا اور بالکل اسی جیسا ہی ہم دیے گئے، وَلَهُمْ اور ان کے لیے، فیہا اس میں، ازواج ان بیویاں ہوں گی، مطہراتن پاکیزہ، وہم اور وہ، فیہا اس میں، خالدون ہمیشہ رہیں گے. یہ تو تھی مومنین کے لیے خوشخبری والی آیات. اس کے بعد اگلی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ، جب پیچھے ہم نے منافقین کی دو مثالیں پڑھی، ایک مثال ہم نے پڑھی تھی آگ جلانے والی، دوسری مثال ہم نے وہ بارش والی پڑھی. اس مثال کے اندر، اس مثال کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے کفار کو بولا کہ تمہیں کسی چیز کا کوئی اس میں کتاب میں شک ہے تو اس طرح کی کوئی ایک صورت ہی بنا کے لے آؤ، اور اللہ کے علاوہ کسی کو بھی اپنے ساتھ مددگار بلا لو. تو جب اس چیلنج کے بعد وہ اس کا کچھ بھی نہیں کر سکے تو انہوں نے اللہ کے اوپر زبان درازی شروع کر دی. تو زبان درازی کیسے کی؟ مثلا انہوں نے بولا کہ ایسا ہے کہ اللہ تو اتنا اعلیٰ اور عرفہ درجوں والے ہیں، تو وہ کیوں اتنی حقیر چیز مچھر کی مثالیں بیان کرتے ہیں؟ تو اس سلسلے میں پھر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بولا، ان اللہ بے شک اللہ، لا یستحیی نہیں شرماتا، ان یضربا یہ کہ بیان کرے، مثلا مثال، ما جو بعوضتن مچھر ہے،
फमा पस जो फौकहा उससे भी ऊपर है। यानी अल्लाह को किसी किस्म की कोई शर्म नहीं है कि अल्लाह ताला बात समझाने के लिए मक्खी मच्छर कीड़े मकोड़े या इससे भी जो इन लोगों की नजरों में हकीर चीजें हैं उसकी मिसाल बयान कर दे। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरतुल हज के अंदर मक्खी की मिसाल को बयान किया, अल्लाह ताला ने सूरतुल अनकबूत के अंदर मकरे की मिसाल को बयान किया, अल्लाह ताला ने सूरतुल अराफ के अंदर, ये माइक अपने जो है ना इनका ख्याल किया करें, खुद ही ख्याल किया करें, असल में वो फिर सबक से भी ध्यान हट जाता है और टाइम का भी हर्ज होता है। फिर अल्लाह ताला ने सूरत अराफ के अंदर कुत्ते का जिक्र किया, सूरत जुमा के अंदर गधे का जिक्र बतौर मिसाल किया। इसी तरह कुफार और मुनाफिकीन को जब ये उन्होंने बोला कि अल्लाह को क्यों इतनी हकीर, तो फिर अल्लाह ताला ने इस चीज को बयान किया कि अल्लाह नहीं शर्माता कि अल्लाह मच्छर की मिसाल या इससे भी किसी हकीर चीज की मिसाल यानी मच्छर के पर की मिसाल या इसके एक जदा की मिसाल भी बयान कर दे। फ़अम्मल्लज़ीना पस जो लोग ईमान, फ़अम्मल्लज़ीना आमनू पस जो लोग ईमान लाए, फ़यअलमूना पस वो तो जानते हैं, अन्नहु बेशक वो मिसालें हक़्क़ुन सच हैं, मिर रब्बिहिम उनकी रब की तरफ से, या बेशक ये किताब सच है उनके रब की तरफ से। वअम्मल्लज़ीना कफरू और जो लोग काफिर हुए, फ़यक़ूलूना पस वो कहते हैं, माज़ा क्या है, अरादल्लाहु इरादा अल्लाह का, बिहाजा इस मिसाल के साथ। यानी ये बातें इसके ऊपर हर्जा सराई जो करते हैं वो सिर्फ कौन करते हैं, कुफार ही करते हैं, ईमान वाले तो इसको अल्लाह की तरफ से हक ही तस्लीम करते हैं। तो अल्लाह ताला ये मिसालें बयान कर करके करता क्या है, अल्लाह ताला युज़िल्लु बिही कसीरन, इन मिसालों के साथ गुमराह करता है बहुतों को, वयहदी और हिदायत देता है बिही इसके साथ कसीरा बहुतों को, यानी अल्लाह इसके साथ बहुतों को जो है वो गुमराह करता है और बहुतों को जो है वो हिदायत देता है। वमा युज़िल्लु और नहीं वो गुमराह करता बिही इसके साथ, अल्लाह जालिम नहीं है कि अल्लाह एवं किसी को गुमराह कर दे। अल्लाह किस ने इसी तरह इसी आयत के अगले टुकड़े में यही तो बयान कर दिया, वमा युज़िल्लु और नहीं वो गुमराह करता बिही इस चीज के साथ, इल्लल फासिकीन मगर किन को गुमराह करता है, जो फासिक होते हैं। अब फासिक होते कौन से हैं, फासिक ये होते हैं, एक तो है कि मना ही जो है वो चीज को हक जानते ही नहीं, हक जानने के बाद नहीं मानते। एक है जो उस चीज को हक तस्लीम भी करता है और उस हक को मानता नहीं है, यानी वो ये जानता है कि ये जो चीज हक है लेकिन उस हक को तस्लीम नहीं करता, वो फासिक होता है और वो ही फिसक वाले होते हैं। तो ये हम सिर्फ आज 25 और 26 दो आयतें ही पढ़ सके हैं और टाइम जो है वो हमारा आगे की तरफ चला गया। तो एक दफा दोबारा से इसी आयत को जो है दोहरा देता हूँ, पीछे वाली आयत को दो दफा पहले ही दोहरा दिया हमने। इन अल्लाह बेशक अल्लाह ला यस्तही नहीं शर्माता, अन यज़रिबा ये के बयान करे, मसलम मसाल माँ जो बाऊज़तन मच्छर, फमा बस जो फौकहा उससे भी हकीर है, फ़अम्मल्लज़ीना बस जो लोग आमनु ईमान लाए, फ़यअलमूना बस जानते हैं, अन्नहुल हक़ बेशक वो हक है, मेरे रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, वअम्मल्लज़ीना और जो लोग कफरू काफर हुए, फ़यक़ूलूना बस वो कहते हैं, कहते भी हैं और कहते भी रहेंगे, माज़ा क्या है, अरादल्लाहु इरादा अल्लाह का, बिहाज़ा मसला इस मिसाल के साथ, युज़िल्लु गुमराह करता है बिही इसके साथ, कसीरा बहुतों को, वयहदी हिदायत देता है बिही इसके साथ, कसीरा बहुतों को, वमा युज़िल्लु हकीकत में नहीं गुमराह करता अल्लाह बिही इसके साथ, इल्लल फासिकीन मगर उन्हीं को जो फासिक होते हैं। ये इसका ये सुभान ने एक क्वेश्चन लिखा है जी फासिक और मुनाफिक की, इसका कल इंशाल्लाह बकायदा इसकी डिफरेंशिएशन इंशाल्लाह बयान की जाएगी, इनका डिफरेंशिएट किया जाएगा इंशाल्लाह। आज इतना टाइम नहीं है, टाइम पूरा हो गया और सवाल का जवाब जो है इसका लंबा है।
تو دوسرا گزارش بس یہی ہے کہ کوشش کیا کریں کہ ٹائم پہ آ جایا کریں، تاکہ جو 2 3 4 منٹ کلاس تھوڑا سا لیٹ ہو جاتی ہے وہ نہ لیٹ ہو۔ اس کے لیے میں نے ایک دفعہ پہلے بھی جو وہ گزارش کی تھی، اور گزارش میں نے اس چیز کی تھی، چونکہ ہمارے پاس پیڈ ورژن نہیں ہے جس کے اوپر ہم کلاس اپنی لے رہے ہیں، اس کلاس کے اوپر، اس کلاس کے لیے ہمارے پاس پیڈ ورژن نہیں ہے۔ تو اگر ہمارے پاس اس کا پیڈ ورژن ہوتا تو پھر ان چیزوں کی پریشانی نہیں ہونی تھی۔ تو چونکہ ہمیں وہ ایک ٹائم لمٹ مل جاتی ہے، اس ٹائم لمٹ کے اندر ہمارا پروگرام آٹومیٹک جو ہے وہ بند ہو جاتا ہے، تو اس لیے کوشش کیا کریں گے ٹائم پہ آ جایا کرے، تاکہ کلاس بھی ٹائم پہ شروع ہو جایا کرے، اور ایگزیکٹ جو ہے 8 سے 8:30 ہی ہوا کریں، اس سے جو ہے وہ زیادہ نہیں۔ ویسے ہم ایک دوسرا میڈیم بھی یوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جس کو یوز کر کے ہم انشاءاللہ زیادہ ایزی رہیں گے، وہ ٹریننگ لے رہے ہیں جی یوٹیوب کے لائیو کی۔ تو یوٹیوب کے لائیو کا پھر ہمیں فائدہ یہ ہوگا، ایک تو فوراً جو کلاس سے مس ہو جاتے ہیں اس سے فوراً بعد ہی ان کے لیے سبق جو ہے وہ حاضر بھی ہوگا، اور دوسرا پڑھانے کے لیے بھی ہمیں کوئی دقت انشاءاللہ نہیں ہوگی، پھر اس کو سٹارٹ ہم کر دیں گے۔ تو اسی چیز کے اوپر اتفاق کرتے ہوئے ہم اپنی کلاس کا اختتام جو ہے وہ کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔